عزیز مرزا اپنا نذران عقیدت پیش فرما رہے تھے. میں درخواست گزار ہوں محترم کلیم اختر کلیم سے کہ وہ تشریف لائیں اور نذران عقیدت پیش فرمائیں. محترم کلیم اختر کلیم. شرف یہ خاص ہے دنیا میں آدمی کے لیے، شرف یہ خاص ہے دنیا میں آدمی کے لیے، بچھائے فرش عزا دل کی تازگی کے لیے، بچھائے فرش عزا دل کی تازگی کے لیے. اگر حسین جلاتے نہیں لہو کے چراغ، یہ کائنات ترس جاتی روشنی کے لیے، یہ کائنات ترس جاتی روشنی کے لیے. السلام کے چند اشعار انتہائی اختصار کے ساتھ. عطا حضور. جو بھی غم گسار ہے زہرا کے لال کا، جو بھی غم گسار ہے زہرا کے لال کا، سایہ فگن ہے اس پا کرم ذوالجلال کا، سایہ فگن ہے اس پا کرم ذوالجلال کا. اور ہم آج تک ازل سے غلام حسین ہیں، ہم آج تک ازل سے غلام حسین ہیں. رشتہ یہ استوار ہے ماضی سے حال کا. اور شعر پیش کر رہا ہوں حضور کے. دل سے عدوِ شاہ کی نفرت نہ جائے گی، مٹنا بہت محال ہے شیشے میں بال کا. اپنے لہو کی دھار سے ابن بطول نے، اپنے لہو کی دھار سے ابن بطول نے نقشہ بدل کے رکھ دیا دشت قتال کا، نقشہ بدل کے رکھ دیا دشت قتال کا. اور ماں اپنے بے زباں کی نہ منت بڑھا سکی، اصغر ابھی ہوا تھا کہاں 1 سال کا. اور اہل جفا تبسم اصغر پر رو دیے، حملہ کیا صغیر نے ایسے کمال کا. اتنے حسین تھے علی اکبر کے اہل شر، کہتے تھے سامنا ہے نبی کے جمال کا. آخری شعر پیش کر رہا ہوں حضور کہ مرقد میں جب فرشتوں نے مجھ سے کیے سوال، مولا نے خود جواب دیا ہر سوال کا. کلیم بھائی واہ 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 واہ. اور صدقہ ہے یہ بھی مجلس شبیر کا کلیم، صدقہ ہے یہ بھی مجلس شبیر کا کلیم. میرے قلم نے دور نہ دیکھا زوال کا. اگر حسین جلاتے نہیں لہو کے چراغ،
अगर हुसैन जलाते नहीं लहू के चिराग, ये कायनात तरस जाती रोशनी के लिए। कलीम अख्तर कलीम साहब को समाअत फरमाए आपने, मौला इनकी तौफीक़ात में इजाफा फरमाए। ये अम्र हक है कि गम जिंदगी घटाता है, ये अम्र हक है कि गम जिंदगी घटाता है, गमे हुसैन मगर जिंदगी बढ़ाता है। ये अम्र हक है कि गम जिंदगी घटाता है, गमे हुसैन मगर जिंदगी बढ़ाता है। बजाते खुद कोई करबो बला नहीं जाता, बजाते खुद कोई करबो बला नहीं जाता, वही है जाता जिसे बावफा बुलाता है, वही है जाता जिसे बावफा बुलाता है। दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरम कैसर वजदी से कि तशरीफ़ लाएँ और अपना नज़रान अक़ीदत बाहुज़ूर शहदाए करबला अलैहिमुस्सलाम पेश करें। मोहतरम कैसर वजदी। चंद सलाम के अशार। उतरा है आसमान से लिखा हुसैन का, उतरा है आसमान से लिखा हुसैन का, मैं जानता हूँ या अली शजरा हुसैन का। उतरा है आसमान से लिखा हुसैन का, मैं जानता हूँ या अली शजरा हुसैन का। नेज़े पे एक सर तो नहीं है सजा हुआ, नेज़े पे एक सर तो नहीं है सजा हुआ, सच पूछिए तो दीन है चेहरा हुसैन का। नेज़े पे एक सर तो नहीं है सजा हुआ, सच पूछिए तो दीन है चेहरा हुसैन का। ये भूख और प्यास, ये नेज़े ये बर्छियाँ, ये भूख और प्यास, ये नेज़े ये बर्छियाँ, क्या रोक सके कोई भी रास्ता हुसैन का। ये भूख और प्यास, ये नेज़े ये बर्छियाँ, क्या रोक सके कोई भी रास्ता हुसैन का। तुम बात कर रहे हो फ़कत इस जहान की, तुम बात कर रहे हो फ़कत इस जहान की, चलता है आसमान पे सिक्का हुसैन का। तुम बात कर रहे हो, तुम बात कर रहे हो फ़कत इस जहान की, चलता है आसमान पे सिक्का हुसैन का। तशना लबों ने हमको अता की है जिंदगी, तशना लबों ने हमको अता की है जिंदगी, पानी की बूंद बूंद है सदका हुसैन का। तशना लबों ने हमको अता की है जिंदगी, तशना लबों ने हमको अता की है जिंदगी, पानी की बूंद बूंद है सदका हुसैन का। नाना के दी की ऐसी हिफाजत करेगा कौन, नाना के दी की ऐसी हिफाजत करेगा कौन, सानी नहीं है कोई भी मौला हुसैन का। नाना के दी की ऐसी हिफाजत करेगा कौन, सानी नहीं है कोई भी मौला हुसैन का। वजदी किसी का कुछ भी नहीं है जमीन पर, वजदी किसी का कुछ भी नहीं है जमीन पर, दरिया भी सब हुसैन के सहरा हुसैन का। वजदी किसी का कुछ भी नहीं है जमीन पर, दरिया भी सब हुसैन के सहरा हुसैन का। उतरा है आसमान से लिखा हुसैन का, मैं जानता हूँ या अली शजरा हुसैन का। तुम बात कर रहे हो फ़कत इस जहान की, तुम बात कर रहे हो फ़कत इस जहान की, चलता है आसमान पे सिक्का हुसैन का। कैसर वजदी अपना खूबसूरत नज़ाने अक़ीदत बारगाह शहदाए करबला में पेश फरमा रहे थे। मैं मुल्तमिस हूँ मोहतरम अब्दुस समद नूर सहारनपुरी साहिब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना नज़ाने अक़ीदत पेश कराएँ। अब्दुस समद नूर सहारनपुरी। चंद शेर सलाम के।
نرغائے کفر سے نکالا ہے، نرغائے کفر سے نکالا ہے، دین شبیر نے سنبھالا ہے۔ بہت اچھا سمجھ، واہ واہ واہ۔ نرغائے کفر سے نکالا ہے، دین شبیر نے سنبھالا ہے مشیت وگرنہ فوج یزید، ہے مشیت وگرنہ فوج یزید ایک تلوار کا نوالا ہے۔ کیا اچھا ہے بھائی، واہ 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 واہ۔ ہے مشیت وگرنہ فوج یزید ایک تلوار کا نوالا ہے۔ ہے مشیت وگرنہ فوج یزید ایک تلوار کا نوالا ہے۔ اور یوں ہے احباب گرد مولا حسین، یوں ہے احباب گرد مولا حسین، چاند کے گرد جیسے حالہ ہے۔ یوں ہے احباب گرد مولا حسین، چاند کے گرد جیسے حالہ ہے۔ اور تیسرا راستہ نہیں کوئی، تیسرا راستہ نہیں کوئی، یا اندھیرا ہے یا اجالا ہے۔ بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ۔ تیسرا راستہ نہیں کوئی، بہت اچھا سمجھ، واہ واہ واہ۔ تیسرا راستہ نہیں کوئی، واہ واہ واہ۔ تیسرا راستہ نہیں کوئی، یا اندھیرا ہے یا اجالا ہے۔ اور ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، اس سے بڑھ کر کوئی حوالہ ہے؟ ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، اس سے بڑھ کر کوئی حوالہ ہے؟ ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، اس سے بڑھ کر کوئی حوالہ ہے؟ واہ سمجھ، واہ واہ واہ۔ اور ایک ننھی سی مسکراہٹ نے، ایک ننھی سی مسکراہٹ نے غم کی آغوش کو سنبھالا ہے۔ ہائے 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 ہائے۔ ایک ننھی سی مسکراہٹ نے غم کی آغوش۔ غم کی آغوش کو سنبھالا ہے۔ اور غم شبیر میں جو نکلے ہیں، غم شبیر میں جو نکلے ہیں، مجھ کو ان آنسوؤں نے پالا ہے۔ غم شبیر میں جو نکلے ہیں، مجھ کو ان آنسوؤں نے پالا ہے۔ غم شبیر میں جو نکلے ہیں، واہ واہ مجھ کو ان آنسوؤں نے پالا ہے۔ واہ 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 واہ۔ اور زائر کربلا مبارک ہو، زائر کربلا مبارک ہو، تیری آنکھوں میں غم نرالا ہے۔ زائر کربلا مبارک ہو، تیری آنکھوں میں غم نرالا ہے۔ نور پیشی ہو حشر میں اتنی، نور پیشی ہو حشر میں اتنی، بس وہ کہہ دیں حسین والا ہے۔ واہ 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 واہ۔ ہے مشیت وگرنہ فوج یزید ایک تلوار کا نوالا ہے۔ ذکر کرب و بلا پہ روئے رسول، اس سے بڑھ کر کوئی حوالہ ہے۔ عبد الصمد نور سہارنپوری اپنا خوبصورت نذرانہ عقیدت بحضور شہدائے کربلا علیہم السلام پیش فرما رہے تھے۔ مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ چار مصرے اور چھوٹی شہزادی کے حوالے سے چند اشعار پیش کروں گا۔ دیتا ہے صدا خیمہ سرور شب عاشور، دیتا ہے صدا خیمہ سرور شب عاشور، حر جیسے بناتے ہیں مقدر شب عاشور۔ دیتا ہے صدا خیمہ سرور شب عاشور، حر جیسے بناتے ہیں مقدر شب عاشور۔ کیا جانیے کیا معنی تھا لوری میں سنایا، کیا جانیے کیا معنی تھا لوری میں سنایا،
असगर हुआ एक रात में अकबर शब आशूर। देता है सदा ख़ैमाए सरवर शब आशूर। हुर जैसे बनाते हैं मुक़द्दर शब आशूर। क्या जानिए क्या माने था लोरी में सुनाया, असगर हुआ एक रात में अकबर शब आशूर। हैं कितने मोजज़ात सकीना के हाथ में, हैं कितने मोजज़ात सकीना के हाथ में। सिमटी है कायनात सकीना के हाथ में। हैं कितने मोजज़ात सकीना के हाथ में, सिमटी है कायनात सकीना के हाथ में। मश्को अलम को साथ में देखा तो यूं लगा, मश्को अलम को साथ में देखा तो यूं लगा, अब्बास का है हाथ सकीना के हाथ में। मश्को अलम को साथ में देखा तो यूं लगा, अब्बास का है हाथ सकीना के हाथ में। गाजी को सिर्फ एक इशारे की देर है, गाजी को सिर्फ एक इशारे की देर है, रख देगा वो फरात सकीना के हाथ में। गाजी को सिर्फ एक इशारे की देर है, रख देगा वो फरात सकीना के हाथ में। पोती है बूतुराब की कंकड़ से गर कहे, पोती है बूतुराब की कंकड़ से गर कहे। अरे करने लगे वो बात सकीना के हाथ में। पोती है बूतुराब की कंकड़ से गर कहे, करने लगे वो बात सकीना के हाथ में। महवर से अपने निकले तो आकर ठहर गए, महवर से अपने निकले तो आकर ठहर गए। अनवारे शिश जिहाद सकीना के हाथ में। मरकत का खौफ और न महशर की फिक्र है, मरकत का खौफ और न महशर की फिक्र है। जब है मेरी निजात सकीना के हाथ में। मरकत का खौफ और न महशर की फिक्र है, जब है मेरी निजात सकीना के हाथ में। दामन कुशादा करने लगी जिस घड़ी अजल, दामन कुशादा करने लगी जिस घड़ी अजल। ठहरी रही हयात सकीना के हाथ में। और जी भर के देख ले शब आशूर बाप को, जी भर के देख ले शब आशूर बाप को। ये आखिरी है रात सकीना के हाथ में। जी भर के देख ले शब आशूर बाप को, ये आखिरी है रात सकीना के हाथ में। दामन जला तमाचे लगे दर बदर हुई, दामन जला तमाचे लगे दर बदर हुई। फिर भी है दीनियात सकीना के हाथ में। दामन जला तमाचे लगे दर बदर हुई, फिर भी है दीनियात सकीना के हाथ में। मुझको नदीम नकवी शिफात की फिक्र क्या, मुझको नदीम नकवी शिफात की फिक्र क्या। जब है कलम दवात सकीना के हाथ में, जब है कलम दवात सकीना के हाथ में। और मश्को अलम को साथ में देखा तो यूं लगा, अब्बास का है हाथ सकीना के हाथ में। दरख्वास्त गुजार हैं
मोहतरम नसीमुल हसन जैदी साहिब से कि तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम पेश फरमाएँ। सलाम से पहले एक मतला और 3 अशार की खिदमत है कि गर शैने शहादत का पिया जाम न होता, गर शैने शहादत का पिया जाम न होता, मजहब तो बहुत होते पर इस्लाम न होता। मजहब तो बहुत होते पर इस्लाम न होता, गर शैन शहादत का पिया जाम न होता, मजहब तो बहुत होते पर इस्लाम न होता। और भेजी हुई अल्लाह की सब होती किताबें, भेजी हुई अल्लाह की सब होती किताबें, भेजी हुई अल्लाह की सब होती किताबें, आलम में ये कुरान का पैगाम न होता, आलम में ये कुरान का पैगाम न होता। और शेर सुनिए, गर हुक्म मोहम्मद पे अमल करते मुसलमान, गर हुक्म मोहम्मद पे अमल करते मुसलमान, फिर जुल्म यजीदी का कहीं नाम न होता, फिर जुल्म यजीदी का कहीं नाम न होता। और ये शेर सुनिए, कुछ लोग अगर बनते न दहशत की अलामत, कुछ लोग अगर बनते न दहशत की अलामत, इस्लाम किसी दौर में बदनाम न होता, इस्लाम किसी दौर में बदनाम न होता। और तशहीर अगर ज़ैनब व सज्जाद न करते, तशहीर अगर ज़ैनब व सज्जाद न करते, ये मार कहे करबो बला आम न होता, ये मार कहे करबो बला आम न होता। सलाम के 4-5 अशार पेश खिदमत हैं। सीने किरतास पे मिसरा यही तहरीर है, सीने किरतास पे मिसरा यही तहरीर है, फर्श मजलिस करबला के कर्ब की तफसीर है, फर्श मजलिस करबला के कर्ब की तफसीर है। और खालिके अकबर की मर्जी थी तभी तो करबला, खालिके अकबर की मर्जी थी तभी तो करबला, ख्वाब इब्राहिम के हर अज़्म की ताबीर है, ख्वाब इब्राहिम के हर अज़्म की ताबीर है। और गूंजते हैं जो फ़ज़ा में मरसिए नौहे सलाम, गूंजते हैं जो फ़ज़ा में मरसिए नौहे सलाम, दर हकीकत करबला के दर्द की तासीर है, दर हकीकत करबला के दर्द की तासीर है। और करके कब्जा नहर पर गाजी ने ये बतला दिया, करके कब्जा नहर पर गाजी ने ये बतला दिया, करबला अब हश्र तक अब्बास की जागीर है, करबला अब हश्र तक अब्बास की जागीर है। और क्या लिखे अशार कोई मदह अहले बैत में, क्या लिखे अशार कोई मदह अहले बैत में, अब न गालिब है जहां में और न कोई मीर है, अब न गालिब है जहां में और न कोई मीर है। और करबला में जो दिया करबला में जो दिया शब्बीर ने गुल कर दिया, करबला में जो दिया शब्बीर ने गुल कर दिया, वो दिया ही दर हकीकत बाइसे तनवीर है, वो दिया ही दर हकीकत बाइसे तनवीर है। और बरसरे नेज़ा तलावत मैंने की कुरान जिसने की कुरान की, बरसरे नेज़ा तलावत जिसने की कुरान की, आलम इनका में वो वाहिद सरे शब्बीर है, आलम इमका में वो वाहिद शरे शब्बीर है। और मिल गया रूमाल ज़हरा ज़ानुए शब्बीर भी, मिल गया रूमाल ज़हरा ज़ानुए शब्बीर भी, क्या मुकद्दर है तेरा हुर क्या तेरी तकदीर है। और आखिरी शेर है कि अहमदो हैदर बतूलो शब्बरो शब्बीर को, अहमदो हैदर बतूलो शब्बरो शब्बीर को, अपने दामन में समेटे चादरे ततहीर है, अपने दामन में समेटे चादरे ततहीर है। और मक्ता पेश खिदमत है कि ज़ेब तन करना है हमको वो कफन जिस पर हसन, ज़ेब तन करना है हमको वो कफन जिस पर हसन, करबला की खाक से नांदे अली तहरीर है,
کربلا کی خاک سے ناندے علی تحریر ہے، واہ واہ واہ، سینہ کرتاش پہ مصرع یہی تحریر ہے، فرش مجلس کربلا کے کرب کی تفسیر ہے۔ جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ خالق اکبر کی مرضی تھی تبھی تو کربلا، خواب ابراہیم کے ہر عزم کی تعبیر ہے۔ میں درخواست گزار ہوں محترم المقام اشرف جارچوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا نذران عقیدت پیش فرمائیں۔ محترم اشرف جارچوی صاحب۔ ایک مسئلہ اور دو شعر پیش کر رہا ہوں میرا سرکار کہ یہ علی اصغر بڑا جیدار ہے، یہ علی اصغر بڑا دیدار ہے، یہ علی اصغر بڑا جیدار ہے، کم سنی میں حیدر کرار ہے۔ واہ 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 واہ، یہ علی اصغر بڑا جیدار ہے، سنی میں کم سنی میں حیدر کرار ہے۔ دیکھ کر لشکر کو اصغر نے کہا، دیکھ کر لشکر کو اصغر نے کہا، یہ تو بابا ریت کی دیوار ہے۔ دیکھ کر لشکر کو اصغر نے کہا، یہ تو بابا، یہ تو بابا ریت کی دیوار ہے۔ شیخ نے کہا کہ ایک تبسم اصغر بے شیر کا، ایک تبسم اصغر بے، ایک تبسم اصغر بے شیر کا کربلا کا مرکزی کردار ہے۔ ایک تبسم اصغر بے شیر کا، ایک تبسم اصغر بے شیر کا کربلا کا مرکزی کردار ہے۔ کلام کے چند شعر کہ رکنے دے گا کیا خدا اس مصطفیٰ کا تذکرہ، رکنے دے گا کیا خدا اس مصطفیٰ کا تذکرہ، زیر خنجر بھی کیا جس نے خدا کا تذکرہ۔ بھائی واہ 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 واہ، رکنے دے گا کیا خدا اس مصطفیٰ کا تذکرہ، زیر خنجر بھی کیا جس نے خدا کا تذکرہ، اور گونج کر کہتی ہے پہ ہم یہ اذانوں کی صدا، گونج کر کہتی ہے پہ ہم یہ اذانوں کی صدا، کون روکے گا شہ کرب و بلا کا تذکرہ، کون روکے گا شہ کرب و بلا کا تذکرہ، اور کربلا کا ذکر کم منت کشے آواز ہے، کربلا کا ذکر کم منت کشے آواز ہے، اشک غم کی رو میں ہے کرب و بلا کا تذکرہ، کربلا کا تذکرہ، کربلا کا ذکر کم منت کشے آواز ہے، اشک غم کی رو میں ہے کرب و بلا کا تذکرہ، اور کھل کے سب کہنے لگے پھر قل ہو واللہ احد، کھل کے سب کہنے لگے پھر قل ہو واللہ احد، جب کیا شہ نے تہ خنجر خدا کا تذکرہ، جب کیا شہ نے تہ خنجر خدا کا تذکرہ، اور منبر دست شہیدی پہ جو اصغر آ گئے، منبر دست شہیدی پہ جو اصغر آ گئے، ارے ابتدا میں ہو گیا پھر انتہا کا تذکرہ، ابتدا میں ہو گیا پھر انتہا کا تذکرہ، تیر کھا کر مسکرا کر کہہ دیا بے شیر نے، تیر کھا کر مسکرا کر کہہ دیا بے شیر نے، اب دلیروں میں نہ ہوگا حرملا کا تذکرہ، اب دلیروں، تیر کھا کر مسکرا کر کہہ دیا بے شیر نے، اب دلیروں میں نہ ہوگا حرملا کا تذکرہ، اور بے زبانی میں زباں دانی کے جوہر دیکھ کر، بے زبانی میں زباں دانی کے جوہر دیکھ کر، ہے زبانوں پر تیری اصغر ادا کا تذکرہ، ہے زبانوں پر تیری اصغر ادا کا تذکرہ، اور بچپنے میں حوصلے میرے بڑھانے کے لیے، سنیے گا، بچپنے میں حوصلے میرے بڑھانے کے لیے،
मेरी माँ करती थी असगर की वेगा का तस्करा। बचपने में हौसले मेरे बढ़ाने के लिए, बचपने में हौसले मेरे बढ़ाने के लिए मेरी माँ करती थी असगर की वेगा का तस्करा, और जिसके बाजू है कलम मंसूब है उससे अलम। जिसके बाजू है कलम, जिसके बाजू है कलम मंसूब है उससे अलम। खुद अलम उठकर करे जिसकी वफा का तस्करा, खुद अलम उठकर करे जिसकी वफा का तस्करा। और तशनगी का एक समंदर है वो सक्काए हरम, तशनगी का एक समंदर है वो सक्काए हरम। मौज में मौजें करें जिसकी वफा का तस्करा। तशनगी का एक समंदर है वो सक्काए हरम, मौज में मौजें करें जिसकी वफा का तस्करा। और नौके नेजा से जिसे छीना गया था दश्त में, नौके नेजा से जिसे छीना गया था दश्त में, हश्र तक होगा उसी अशरफ रिदा का तस्करा। जज़ाकल्लाह सुभान। ये अली असगर बड़ा जीदार है, कम सिनी में हैदर कर्रार है। देखकर लश्कर को असगर ने कहा, देखकर लश्कर को असगर ने कहा, ये तो बाबा रेत की दीवार है। मोहतरम अशरफ जारचवी अपना खूबसूरत नज़ान अक़ीदत बहुज़ूर शहदाए करबला पेश फरमा रहे थे। दरख्वास्त गुजार हूँ मोहतरम डॉक्टर अब्बास शाहिर साहिब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना नज़ान अक़ीदत बहुज़ूर शहदाए करबला अलैहिमुस्सलाम पेश फरमाएँ। डॉक्टर अब्बास शाहिर साहिब। कसम खुदा की निजासत से दूर रखते हैं, कसम खुदा की निजासत से दूर रखते हैं, जो सजदे सभाए ज़हरा का नूर रखते हैं। कसम खुदा की नजासत से दूर रखते हैं, जो सजदे सभाए ज़हरा का नूर रखते हैं। जो लोग कहते हैं हम हैं गुलामे आले नबी, जो लोग कहते हैं हम हैं गुलामे आले नबी, वो इनकिसार में कितना गुरूर रखते हैं। बहुत अच्छा है। जो लोग कहते हैं, जो लोग कहते हैं हम हैं गुलामे आले नबी, वो इनकिसार में कितना गुरूर रखते हैं। चार मिसरे और के। है तुझसे शामे गरीबां सहर नसीब इस्लाम, है तुझसे शामे गरीबां सहर नसीब इस्लाम, वगरना सुबह हिदायत की हो चली थी शाम। है तुझसे शामे गरीबां सहर नसीब इस्लाम, वगरना सुबह हिदायत की हो चली थी शाम। है तुझसे हुसैन, तुझसे है अब तक किताबे हक का भरम, हुसैन तुझसे है अब तक किताबे हक का भरम। तेरे कलाम से बाकी है एतबारे कलाम, हुसैन तुझसे है अब तक किताबे हक का भरम। तेरे कलाम से बाकी है एतबारे कलाम, तेरे कलाम से बाकी है एतबारे कलाम। सलाम के चंद अशार। फ़ज़ाए इश्क बहारे सुखन में रहते हुए, फ़ज़ाए इश्क बहारे सुखन में रहते हुए, खिज़ां गुजारी है खिज़ां गुजारी गुलों ने चमन में रहते हुए। फ़ज़ाए इश्क बहारे सुखन में रहते हुए, खिज़ां गुजारी गुलों ने चमन में रहते हुए। सलाम
ایسے غریب الوطن پہ جس کے حریف، سلام ایسے غریب الوطن پہ جس کے حریف غریب ہوتے ہیں اپنے وطن میں رہتے ہوئے، سلام ایسے غریب الوطن پہ جس کے حریف غریب ہوتے ہیں اپنے وطن میں رہتے ہوئے۔ شعور کیسے ہو ہم کو تمہارے حق کا حسین، شعور کیسے ہو ہم کو تمہارے حق کا حسین، حدود دائرہ فکر و فن میں رہتے ہوئے۔ شعور کیسے ہو ہم کو تمہارے حق کا حسین، حدود دائرہ فکر و فن میں رہتے ہوئے۔ خدا گواہ تیرے امر پر گواہی ہے، خدا گواہ تیرے امر پر گواہی ہے، ہماری روح ہمارے بدن میں رہتے ہوئے۔ خدا گواہ تیرے امر پر گواہی ہے، ہماری روح، خدا گواہ تیرے امر پر گواہی ہے، ہماری روح ہمارے بدن میں رہتے ہوئے۔ حرم نے دیکھی ہے تاثر ہر شہادت حق، حرم نے دیکھی ہے تاثر ہر شہادت حق، امید حلقہ دار و رسن میں رہتے ہوئے۔ حرم نے دیکھی ہے تاثر ہر شہادت حق، امید حلقہ دار و رسن میں رہتے ہوئے۔ فضائے عشق بہار سخن میں رہتے ہوئے، خزاں گزاری گلوں نے چمن میں رہتے ہوئے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، جزاک اللہ۔ جو لوگ کہتے ہیں ہم ہیں غلام آل نبی، وہ انکسار میں کتنا غرور رکھتے ہیں۔ حسین، تجھ سے ہے اب تک کتاب حق کا بھرم، تیرے کلام سے باقی ہے اعتبار کلام۔ اور سلام ایسے غریب الوطن پہ جس کے حریف غریب ہوتے ہیں اپنے وطن میں رہتے ہوئے۔ منتخب کلام پیش کر رہے تھے ڈاکٹر عباس شہیر، مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں اور ان کی اس صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ ناظرین کرام، امام حسین کی آفاقی شخصیت، جس پہ جتنا لکھا جا چکا ہے اور جتنا لکھنا باقی ہے، اگر سارے دریا سیاہی بن جائیں، روشنائی بن جائیں اور سارے درخت قلم بن جائیں، تب بھی یہ جتنا شعراء نے کلام لکھا، اس سے کہیں زیادہ لکھا جا سکتا ہے، اور شاید جنگلات جو قلم بنائیں وہ کم پڑ جائیں اور جو سمندر روشنائی بنائیں اس میں کمی آ جائے۔ میٹرو ون نیوز کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ اس حوالے سے اس طرح کے پروگرام پیش کیے جاتے رہیں۔ میٹرو ون کی پوری ٹیم، خصوصاً عامر مسعود شیخ، قیصر وجدی اور میں میزبان ڈاکٹر ندیم نقوی، تمام شعراء کا نہایت ممنون و متشکر ہوں کہ انہوں نے اس مجلس میں شرکت فرمائی اور شہدائے کربلا کے حضور سلام عقیدت پیش فرمائے۔ انشاءاللہ اس مجلس کو آئندہ سال کے لیے مؤخر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ایک نئی مجلس حسین کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔